बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास, और आज की वीडियो में बात करेंगे जो अभी तहरीक लबैक पाकिस्तान का मार्च जा रहा है, उस मार्च के साथ क्या क्या सलूक हुकूमत कर रही है, और जो TLP ने पूरे मुल्क के अंदर एक कॉल दी थी, उस कॉल के ऊपर स्टूडेंट के ऊपर जिस तरह तशद्दुद किया गया, लाठी चार्ज किया गया, इसकी भी मैं मजम्मत करता हूँ। और हम स्टूडेंट के साथ खड़े हैं, और ये हुकूमती गुंडागर्दी इंशाअल्लाह अमरीकी ग़ुलामी और इजरायली दलाली ये मुंह के बाल गिरेंगे। तो ये सारी की सारी जो बातें आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगे, ये मनाज़र भी शेयर होंगे जिसमें बहुत से लोगों को गिरफ्तार किया गया। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कम्युनिटी के साथ, रिश्तेदारों के साथ, जहाँ तक हो सके, ताकि हक़ाइक़ जो है वो पब्लिक तक पहुँच सके। क्योंकि तहरीक लबैक पाकिस्तान को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी, प्रिंट मीडिया पर भी, और भी दीगर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो ऐसे समझे कि लीडर हैं उनके ऊपर बैन है, उनको सोशल मीडिया पर पाबंदी का सामना है, और उनका पैगाम जो है वो कहीं भी ये नहीं जाने देते। तो इसलिए सोशल मीडिया ही आपके पास एक ताकत है जिसे आप इस्तेमाल करके अपने जो पैगाम है तहरीक का वो घर घर तक पहुंचा भी सकते हैं, पब्लिक को दिखा भी सकते हैं। तो चलते हैं नाज़रीन, अब से कुछ देर कबल जो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने कॉल दी थी, साफ ज़ाहिर है एक कॉल हमारा एक मार्च हो रहा है, वो एक क्लियर कट बात है कि वो मार्च 17 तारीख को अनाउंस हुआ था कि 25 तारीख को हमने क्या करना है, कराची के अंदर प्रेस क्लब के सामने जो है वो एहतजाज करना। उसके बाद कल एक इमरजेंसी कॉल दी गई तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकज़ की जानिब से। मरकज़ ने पूरे पाकिस्तान के कारकुनान को ये हुक्म दिया कि जहाँ तक हो सके KPK से लेकर कश्मीर तक, कश्मीर से लेकर कराची तक, कराची से लेकर बलूचिस्तान तक, तमाम जगहों पर जहाँ पर भी प्रेस क्लब्स हैं आपने क्या करना है, वहाँ पर प्रोटेस्ट करना है, एहतजाज। तो इसी सिलसिले में तहरीक लबैक पाकिस्तान ने रावलपिंडी में भी एहतजाज किया, तहरीक लबैक पाकिस्तान ने कराची के अंदर भी एहतजाज किया, इस्लामाबाद के अंदर भी एहतजाज। जब तहरीक लबैक पाकिस्तान के भी कारकुनान इस मार्च के अंदर मौजूद थे, और जमात इस्लामी के, आपको मालूम है कि जमात इस्लामी भी अपने सेनेटर मुश्ताक अहमद गनी साहब को छोड़ चुकी है। वो अपना लश्कर लेकर और अमेरिका के सफारत खाने की जानिब मूव कर रहे थे। जब वो मूव कर रहे थे तो वहाँ पर जो पुलिस खड़ी हुई थी, और पुलिस ने अमरीकी और इजरायली दलाली करते हुए उनके ऊपर लाठी चार्ज किया, स्टूडेंट के ऊपर उनकी वर्दियाँ फाड़ दी गई, कपड़े फाड़ दिए गए, और उनको वहाँ पर पकड़ा और गिरफ्तार करके गाड़ी में डालकर जेल में भेज दिया। वाह, यानी वो सरजमीन, वो पाक सरजमीन जिसको हम कहते हैं कि इस्लाम के नाम पर हमने हासिल किया, और आज उसी ज़मीन पर उस इस्लाम के नाम पर जो खून बहाया जा रहा है, उनके शहादतों की गवाही देने के लिए जब पाकिस्तान के अंदर मुसलमान सड़कों पे निकलते हैं तो वही पाक सरजमीन अपने उन मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होती है। यानी आसान लफ्ज़ों में अगर आप अमरीकी सफारत खाने के सामने खड़े होकर गजा की पीपल को दहशतगर्द बोले, टेररिस्ट बोले, इजराइल जिंदाबाद के नारे लगाएं, अमेरिका जिंदाबाद के नारे लगाएं, बरतानिया जिंदाबाद के नारे लगाएं, तो आप मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी भी कहलाएंगे, और पूरी दुनिया के मुहिब्बे वतन सिटीज़न भी कहलाएंगे, शहरी भी कहलाएंगे, इंसान भी कहलाएंगे, अमन का सफ़ीर भी कहलाएंगे। क्योंकि आप यहूद व हनूद इस्लाम दुश्मन कुतों की क्या कर रहे होंगे, हिमायत कर रहे होंगे, और यही रियासत, यही इदारे आपको बुलाकर अवार्ड भी दे सकते हैं कि भाई आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, इससे अमेरिका हमारे ऊपर खुश हो रहा है और हमें मज़ीद डॉलरों से भी नवाजेगा। अगर यही काम आप पाकिस्तान के अंदर किसी उम्मत मुसलमा की कंट्री के लिए, हजूर की उम्मत के लिए बाहर निकलते हैं, आपके हाथों में प्ले कार्ड होते हैं, आप उन मजलूमों के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं,
تو آپ اس دنیا کے بھی سب سے بڑا ٹیررسٹ کہلاتے ہیں، اور اس ریاست کو بھی آپ انتہا پسند لگتے ہیں، جس کے بدلے میں آپ کے اوپر لاٹھی چارج بھی ہوتا ہے، آپ کے اوپر شیلنگ بھی ہوتی ہے، آپ کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے، آپ کو ڈنڈے بھی پڑتے ہیں، اور آپ کو جیل بھی جانا پڑتا ہے، آپ کو معافی بھی مانگنی پڑتی ہے۔ یہ ہے وہ دوہرا معیار۔ یعنی پاکستان کے اندر ناظرین ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک مذہبی سیاست آفٹر 2003 سن ہو چکی تھی، ختم ہو چکی تھی، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے کہ انہوں نے مذہبی لوگوں کو زندہ کیا، ایسے ایسے متنازع فیصلے کروا کے کہ ان مذہبی لوگوں کے اندر ایک جان بھری جائے، یہ سڑکوں پر نکلیں، یہ مر چکے ہیں، یہ مردہ گھوڑے بن چکے ہیں۔ اس کے بعد ایک مرد مومن علامہ خادم سیٹ رضوی رحمۃ اللہ علیہ سامنے آئے اور وقت کے فرعونوں کو للکارا کہ وہ جو مردہ ہو چکے ہیں وہ تمہارا حرام گوشت کھا کھا کر مردہ ہو چکے ہیں، وہ گیچ کی طرح، لیکن حضور کے غلام جو آج بھی سوکھے ٹکڑے کھاتے مدرسوں کے اندر، وہ آج بھی زندہ ہیں، اور وہ آج بھی حضور کی ناموس پر پہرا دینے کے لیے تیار ہیں۔ علامہ خادم سے رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ چیز ثابت کر کے دکھائی۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان کو، اور اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے اور کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے ان کی قبر مبارک پر۔ تو پھر انہوں نے یہ ثابت کیا اور عوام کو یہاں پر ایک ایسا چارج کیا کہ اب ناموس کے اوپر، ختم نبوت کے اوپر پاکستان کی گلی گلی کے اندر کیا ہوتا ہے، آپ کو حضور کا کوئی نہ کوئی سپاہی نظر آتا ہے۔ اب یہاں پر جو ایشو ہے کہ یہ ایک حکومتی سطح کی بات ہو رہی ہے، ٹی ایل پی حکومت میں نہیں ہے۔ اگر ٹی ایل پی حکومت میں ہوتی تو کیا آج اسرائیل کی یہ غنڈہ گردی چل رہی ہوتی؟ کیا اپنے لوگوں پر، فلسطینیوں کے حق میں احتجاج کرنے پر، پروٹیسٹ کرنے پر شیلنگ ہو رہی ہوتی، لاٹھی چارج ہو رہا ہوتا، ڈنڈے برسائے جا رہے ہوتے؟ تو آپ کو جواب ملتا کہ کبھی بھی نہیں، بلکہ یہاں پر ایک للکار ہوتی، مسجد رحمت للعالمین کے میناروں سے گونج اٹھتی، اور جو آپ کا اس پارلیمان ہے، اس پارلیمان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے جوتے پالش کرنے کے لیے پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا کہ جب حضور کی ناموس کے لیے ایک قرارداد پیش کی گئی تو ناظرین اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی جو اس وقت جمہوریت کا رونا رونے والی ایک سیکولر لبرل اور ملحدین کی نمائندگی کرنے والی جماعت پیپل پارٹی بائیکاٹ کر جاتی ہے، لیکن وہی پیپل پارٹی پورا دن پوری رات کھڑی رہتی ہے صرف اقتدار کا چسکا لینے کے لیے کہ ہم نے اقتدار کا چسکا لینا ہے اور اس اسٹیبلشمنٹ کا جو بوٹ ہے وہ اپنے منہ میں لینا ہے۔ تو ہم نے یہ قرارداد جمع ہوتی ہوئی دیکھی، باقی ایک ترمیم ہوتی ہوئی دیکھی، باقی حضور کے غلام زندہ ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان حضور کی امت کا جو درد ہے، جو غم ہے، اسے اپنا غم سمجھتی ہے اور اس کے لیے اپنی قربانیاں دینا بھی جانتی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آج ملک بھر میں بچے، بوڑھے، جوان، یہ سب ہمیں سڑکوں پر نظر آئے، تو اس کے لیے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ جہاں جہاں بھی تحریک لبیک پاکستان نے اپنے مارچز نکالے، جہاں جہاں پر بھی تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں نے مشکلات کا سامنا کیا، اور ان تمام چیزوں کا جو کریڈٹ ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کی قیادت کو جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی قیادت نے ان ظالم حکمرانوں کو بتایا کہ آپ بے غیرت بن کر، بے حس بن کر خاموش رہ سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں رہ سکتے۔ اور ہمارا کام، کیونکہ ہمارے پاس اقتدار نہیں ہے، ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، لیکن ہم بول سکتے ہیں، آواز بلند کر سکتے ہیں، تو ہم بولیں گے بھی، آواز بھی بلند کریں گے۔ تو یہ آج عملی اقدام جو تحریک لبیک پاکستان نے کر کے دکھایا ہے۔ تو تحریک لبیک پاکستان کے تمام کارکنان کو، قیادت کو میری طرف سے سلام اور مبارکباد کہ آپ لوگوں نے آج جو پرامن ادھر مارچ کیا، آپ کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ باقی جو کراچی کے اندر معاملات ہو رہے ہیں وہ بھی ناظرین آپ لوگوں کے ساتھ لمحہ بلمحہ شیئر ہوتے رہیں گے کہ وہاں پر آج اس اختتام کے اوپر کیا حکومت تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کوئی ڈیل کرتی ہے، کوئی مذاکرات کرتی ہے، یا وہی کام کرتی ہے۔ تو یہ تھی ناظرین اہم اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اس سوال سے جیسی مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا۔
اور مجھے دو میں یاد رکھے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.